अस्सलाम वालेकुम तमाम देखने वालों को और जो नए सब्सक्राइबर्स हैं सबको खुश आमदीद। आज का टॉपिक है जो लेबर है डेयरी में, आखिर ये शेड से ज़्यादा ज़रूरी क्यों है, और जो आपकी ब्रीड्स हैं उससे ज़्यादा ज़रूरी लेबर मेरे नज़दीक क्यों है। देखें, बड़े ही खुश किस्मत हैं अगर आपने अभी काम शुरू नहीं किया और सोच रहे हैं कि आपकी डेयरी हो। यकीन जानें बड़े किस्मत वाले हैं, क्योंकि जो आज रिश्ता मैं समझाने वाला हूँ और आपके जहन में ये बैठ गया तो आपका वो हाल नहीं होगा जो देखा जाता है। अब मेरे पास अब भी ऐसे लोग आते हैं जो पहले हफ्ता उनका जो डेयरी का काम है स्टार्ट हो जाता है और भाग कर आते हैं कि हमने शेड पे बड़ा ख़र्चा कर लिया, बड़ी अच्छी ब्रीड्स हैं, कुछ और मशवरा है जो आप मुझे दे सकते हैं। तो मेरा एक ही सवाल है कि आपका जो लेबर वाला है वो आपने कहाँ से लिया, क्या कुछ जानता है। तो सब इस तरह का अजीब व गरीब जवाब देते हैं कि मेरा एक पड़ोसी था, उसके पास कुछ जानवर थे, बस वही मैंने काम पे रख लिया। ठीक है, अब आप लोगों से ही मेरा सवाल है, जब आप घर बनवाते हैं, अब मज़दूर की जो दिहाड़ी है शायद 600 रुपये है और जो मिस्त्री है वो लेता है 1200। कभी आप लोगों ने अपना घर मज़दूर पे बनवाया है? बनवा कर चेक कर लें, दिहाड़ी तो कम होगी लेकिन आपको मालूम है कि उस घर का क्या बनने वाला है। अब एक इसको देख लें, बड़ा सा अगर आपने एक ब्रिज बनवाना है, पुल बनवानी है, तो यहाँ पर सिविल इंजीनियर ही काम आएगा, यानी वो जो मिस्त्री है यहाँ पर मिस्त्री भी नाकाम हो जाएगा। तो ये चीज़ें आप समझें कि हर काम का एक अपना ही एक प्रोफेशनल बंदा होता है। अब ज़रा इस रिश्ते को देख लेते हैं कि कारोबार क्यों डूब जाते हैं। अब देखें, आपने कारोबार शुरू कर लिया डेयरी का, ठीक है, गली से आप कोई भी मज़दूर ले आए कि भाई, या आपका पड़ोसी है कि भाई मेरा डेयरी का कारोबार आप ही ने संभालना है, इसकी तनख्वाह 25 थी, और अगर आप एक सही प्रोफेशनल बंदा ले आते, जाहिर सी बात है उसकी तनख्वाह 35-40 के आसपास होनी चाहिए। आप खुश हैं, आपने बचत कर ली, या आपने इस बात को इतनी अहमियत नहीं दी, आपने यही समझा कि बस मैं कुछ यूट्यूब की वीडियोस देख लूँगा, क्या खिलाना है क्या करना है, बस काम चल जाएगा। अब मैं आपको समझाता हूँ कि क्या होने वाला है। अब जब आपने जानवर लिए थे तो वहाँ वो 35 या 30 लीटर कर रहे थे कन्फर्म, मतलब ये आपको तसल्ली थी, और 10 के 10 जानवर आपके पास आ चुके हैं। आपने लेबर वाले को वंडा दे दिया, थाम दिया, सारी खुराक के बस ये खिलाओ और चलाओ। ऐसा ही होता है, कोई नई बात नहीं है, क्योंकि मैंने देखा है इतने फार्म गिरते हुए कि बस ना पूछें। अब वो तो नहीं जानता, वो कोई प्रोफेशनल तो नहीं है, ना उसे ये मालूम है कि क्या उसने तोल के कितना देना है, किस वक्त देना है, मिल्किंग की क्या टाइमिंग होती है, और ये इतने अहम चीज़ें हैं कि इसी ही के साथ दूध बनता है और दूध ख़राब होता है। अब वो बेचारा या तो चिंची ड्राइवर होगा या कोई लोडर वाला होगा, उसे क्या पता कि किस तरह मैंने संभालना है। अब मालिक भी यही खुश होगा कि सब कुछ मिल रहा है, चलेगा। कुछ ही दिनों बाद, यानी अक्सर 2 दिन के बाद, गाय का जो अगर उसे सही तरीके से ख्याल ना हो तो दूध पीछे शुरू हो जाता है कम होना। यही देखा जाता है, 35 वाली आ जाएगी 20 पर। अब जब 20 पर आ गई तो दूसरे दिन मालिक आएगा, या तो वो शक शुरू कर देगा कि ये चोरी कर रहा है, शक नहीं करेगा तो कोई उसे डांट पड़ेगी। अब वो दिहाड़ी वाला बंदा है, वो सोचता होगा कि इस काम का क्या फ़ायदा, वैसे भी मैंने इसका नुकसान कर लिया, ये मज़ीद मुझे और भी डांटेगा, तो क्यों ना मैं इससे भाग जाऊं। ऐसा ही होता है और भाग भी जाते हैं। कमेंट्स पे आप ये एक्सपीरियंस शेयर कर सकते हैं, मुझे पता है। तो जैसे ये भागेगा, अब इसके भागने के साथ क्या होगा।
آپ کو ہزار بار ایک چیز بتائی ہے کہ جب آپ بالکل نئے فریش جانور لے آتے ہیں تو کمانے کے ہمیشہ آپ کے پاس 90 دن ہوتے ہیں. یہ 90 دن کے اندر جانور کا جو دودھ ہے وہ بڑھتا رہتا ہے، پیک تک جاتا ہے، پھر وہاں سے وہ واپسی شروع کر دیتا ہے. اب پہلے دن 10 یا 12 دن یا 20 دن وہ کھا گیا مزدور، اب وہ چلا گیا. اب جب آپ فارم آئے وہ غائب ہے، تو ایسی حالت میں آپ کیا کریں گے؟ کوئی اور گلی والا آئے گا، وہ آپ کا مال سنبھالے گا، اور آپ کے مزید 20 دن حرام ہو گئے نا. اب یہ تو صرف دودھ کی باتیں ہیں. اب ذرا میں آپ کو اس سے خوفناک چیزیں بتاتا ہوں. اب ایک بیچارہ گلی کا بندہ ہے، اسے کیسے پتہ چلے گا کہ گائے کو ساڑو ہونے والا ہے؟ ساڑو ایک چڈے کی بیماری ہے جس سے اس کے جو تھن ہوتے ہیں اس میں سوجن آ جاتی ہے. اب ایک بندہ جو بڑے فارموں پہ کام کر چکا ہے، وہ 2 دن پہلے یا 3 دن پہلے جان جاتے ہیں کہ اس گائے کو اب ساڑو ہونے والا ہے، اور گائے آپ کی ہے 8 لاکھ کی، اور آپ نے دے دی ایک گلی والے کو. وہ تو اسے بیچارے کو کیا پتا ہے کہ ساڑو کیا چیز ہے. اچھا چلو، ساڑو تو ہے ٹیکنیکل چیز، اسے یہ بھی پتا چلتا ہے کہ یہ گائے بیمار ہے. اب اسے کیا پتا بیمار گائے میں کیا مسئلہ ہوتا ہے؟ ایک تو چلو بڑی واضح چیز ہے، وہ کھانا کم کر دے گی، ٹھیک ہے، شاید وہ سمجھ لے. کچھ کیسز میں ایسا ہوگا کہ وہ کھائے گی بھی صحیح، لیکن معاملے بڑے پیچیدہ ہوں گے. تو وہ کیسے جانے گا کہ کیا چکر شروع ہے؟ اور اس کے دوران کیا ہو رہا ہے کہ جو آپ کے 90 دن ہے وہ مسلسل برباد ہو رہے ہیں. کمائی کے دن ہیں، اور آپ نے جو ہے وہ سارے کے سارے اس تھوڑی سی لالچ میں آپ نے گوا دیے. اب بات رہی ڈاکٹر کے خرچے. اگر آپ نے ایک ٹرین بندہ لے آئے، جس طرح کراچی میں مشہور ہے بھینس کالونی، اب وہاں پہ جو بندہ بھی کام کرتا ہے وہ انجیکشن بھی لگا سکتا ہے. اسے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ یہ گائے اب بیمار ہے اور اسے کون سی بیماری ہے. یہاں بڑے ایکسپرٹ ہوتے ہیں، یقین جانے. یہاں پہ لوگ وہ ڈی وی ایم والی ڈگریاں تو لے لیتے ہیں، لیکن انہیں اتنی سمجھ نہیں ہوتی جتنے یہ لوگ جانتے ہیں، کیونکہ وہ صرف کتابوں میں پڑھتے ہیں، اور یہ بالکل پریکٹیکل ان کا کام ہی یہی ہے. اب جیسے میں نے کہا ساڑو میں کیا ہو جاتا ہے کہ پہلے ہی آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ چڈا سخت ہو گیا، یہ تھنوں میں مسئلہ آ رہا ہے، اور کچھ ہی دنوں کی بات ہے کہ اب اس کا دودھ خراب ہو جائے گا، تھن خراب ہو جائیں گے. تو اس سے پہلے ہی وہ کیا کرتے ہیں، سرخ مرچ جو ہے وہ دینا شروع کر دیتے ہیں. اب ایک بیچارہ وہی اناڑی وہ کیا جانے کہ یہ کیا ہو رہا ہے اور کیا ہوگا. بڑے خرچے ہوں گے، گائے کا تھن بھی خراب ہو سکتا ہے، دودھ تو وہ خام خواہ کام کرے گی جب اسے اتنی بڑی بیماری ہوگی. تو یہ چیزیں آپ سمجھ تو رہے ہیں نا کیا ہو رہا ہے، کہ آپ نے صرف فضول قسم کی بچت کی، یا شاید آپ کو اس کی اہمیت کا پتہ نہیں تھا کہ لیبر کتنی ہی ضروری ہے، کہ وہ بندہ ساری چیزیں پہلے سے جانتا ہو. اگر نہیں جانتا تو آپ کی ڈیری خدا حافظ. تو یہ تھی آج کی ویڈیو. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں جہاں پہ ڈیری کی کچھ اور باتیں ہوں گی. مجھے اجازت، اللہ حافظ.